बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मियां नवाज शरीफ जो है वो पहुंच चुके हैं मरी और कल वो अदालत में पेश होंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अज़ीज़िया और एवन फील्ड रेफरेंसेस केसेस में। और आज जो था अदालत ने जो तोशाखाना केस है जो आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ, यूसुफ रज़ा गिलानी वगैरह के ख़िलाफ़ है, उसमें नैब को उनका बयान भी कलमबंद करने के हदायत जारी कर दी हैं। और नवाज शरीफ के वकील ने कहा कि जो उनके क्लाइंट हैं यानी कि जो नवाज शरीफ हैं वो ख़ुद इसके हवाले से जो अपना बयान है वो रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। तो ये भी एक अहम पेशरफ्त होगी। लेकिन इस दौरे के दौरान बहुत अहम जो मुलाकातें नवाज शरीफ की होंगी वो हैं मौलाना फजलुर रहमान से और आसिफ जरदारी से। और ये जो मुलाकातें हैं ये मुस्तक़बिल का जो सियासी एक सेटअप है और आम इंतखाबात हैं उसमें बड़ा ये रोल प्ले करेंगी। और उसमें मुस्लिम लीग नून चूँकि पीपल्स पार्टी और JUIF के साथ इत्तेहादी रह चुकी है जब PDM की हुकूमत थी, तो नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद जो है ये बाज़ाब्ता मुलाकात होगी आसिफ जरदारी से और मौलाना फजलुर रहमान से। और इस मुलाकात के ऊपर बहुत से लोगों की नज़रें हैं, फैसला साज कुतों की भी नज़रें हैं कि ऊँट जो है वो किस करवट बैठता है। क्योंकि आसिफ जरदारी का जो कल का बयान है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतमाद का इजहार किया है वो बड़ा अहम है कि आसिफ जरदारी इलेक्शन जो बेटा बात कर रहा था लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने की, उसके बरअक्स बयान दिया है आसिफ जरदारी ने। क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पीपल्स पार्टी को तो कभी भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। और साथ ही साथ उन्होंने नवाज शरीफ समेत अपने वालिद को भी जो है वो लताड़ दिया कि अब जो सियासत के बाबे हैं 70-70 साल के, इनको आराम करना चाहिए, अल्लाह करनी चाहिए और हम बच्चों को जो है वो नौजवानों को आगे देना चाहिए। तो ज़ाहिर उनके वालिद की उम्र भी 70 साल से ज़्यादा है, नवाज शरीफ की उम्र भी 70 साल से ज़्यादा है, तो वो ख़ुद वज़ीर आज़म बनने की दौड़ में शामिल हैं। तो ये जो बिलावल की जानब से लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने की बात करना और आसिफ जरदारी की जानब से इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतमाद का इजहार करना, ये दोनों बड़ी जो है वो अहम बातें हैं। और इस वजह से कि पीपल्स पार्टी के अंदर भी एक जो मुखालिफ राय पाई जाती है उसका एक ये शख्साना है। अब कुछ लोग कहते हैं कि ये जो इख्तलाफ है ये सिर्फ वक्ती है और लोगों को और आवाम को और मीडिया को दिखाने के लिए है। असल में बाप बेटा दोनों अंदर से एक हैं और जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो अपने बाप के बगैर कि एक कदम भी नहीं उठा सकते। और फैसला साजी की सारी जो पावर है वो बिलावल की बजाय आसिफ जरदारी के पास है। जबकि आसिफ जरदारी का ये मौक़िफ़ है, बल्कि आसिफ जरदारी के करीबी साथियों का ये मौक़िफ़ है कि फ़ैसला आज भी जो है वो आसिफ जरदारी ही करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो अपने बाप के ख़िलाफ़ कभी नहीं जाएंगे। जो जलसे जुलूसों में वो बातें कर रहे हैं ये वक्त की ज़रूरत है और मुस्लिम लीग नून को जो है वो एक पैगाम देने की कि अब हम उनकी अपोजिशन कर रहे हैं उस तरफ ले जाने की कोशिश है। ताहम जब ये मुलाकात होगी नवाज शरीफ की आसिफ जरदारी से और फजलुर रहमान से तो फिर बहुत सी बातें जो है वो वाज़ेह हो जाएंगी। क्योंकि नवाज शरीफ जब वतन वापस आए थे, जहाज़ से उतरे थे, बल्कि उन्होंने दुबई से पाकिस्तान रवाना होते वक्त भी ये बात कही थी और पाकिस्तान पहुंचने के बाद भी ये बात की थी कि वो तमाम सियासी कुत्तों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। वो किसी के साथ कोई इंतकाम नहीं लेना चाहते, किसी के साथ कोई बिगाड़ पैदा नहीं करना चाहते। तो लिहाजा वो जो मुफाहमत की एक पॉलिसी है उस पॉलिसी को जो है वो आगे बढ़ाना चाहते थे। तो क्या ये मुफाहमत की जो पॉलिसी है ये आगे बढ़ सकेगी या नहीं बढ़ सकेगी, ये भी एक बड़ा सवालिया जो है वो निशान होगा। क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी जिस रफ्तार से नून लीग को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं और महंगाई लीग का नाम दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून को, हालांकि यही बिलावल भुट्टो और उनकी जो पार्टी के दर्जन भर से ज़्यादा वज़रा उसी PDM में शामिल थे, इत्तेहादी हुकूमत में शामिल थे। 16 माह जिसने हुकूमत की उस वक़्त महंगाई का सिर्फ अकेला नून लीग को ज़िम्मेदार ठहराना ये भी कोई अक्लमंदी नहीं है। ज़ाहिर पीपल्स पार्टी इससे ख़ुद को बरी ज़िम्मा तो करार नहीं दे सकती, कबीना फैसले करती थी, ये मुख्तलिफ़ वजारतों में बैठे हुए लोग थे, सारा कुछ वहाँ पे चल रहा था। तो आज आप कहते हैं कि महंगाई
لیگ ہے اور مہنگائی ساری نون لیگ کی وجہ سے ہوئی ہے، تو پھر سندھ میں تو پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، وہاں پر مہنگائی کیوں ہے؟ تو وہاں پر بھی تو مہنگائی کا، اور وہاں پہ سندھ کے حالات کیوں خراب ہیں؟ کراچی کی جو صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے، تو ان چیزوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور اس کا جو مدعا ہے وہ آپ صرف اور صرف جو ہے وہ نون لیگ پہ نہیں ڈال سکتے۔ اس میں پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ برابر کی جو ہے وہ ذمہ دار اس وجہ سے ہے کہ پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں اس وقت جو تھی وہ ساری کی ساری حکومت کے مزے لے رہی تھی، اور اب صرف ایک جماعت کو سائیڈ لائن کر کے آپ اس قسم کی جب باتیں کریں گے، الزامات لگائیں گے، تو یہ ایک، اور اس کو عوام بھی نہیں مانے گی، کورٹ بھی نہیں مانے گا۔ بچہ ایک پیپلز پارٹی نے ایک اور تھیوری جو ہے وہ اختیار کی ہوئی ہے، وہ اب اپنے لوگوں میں اور اپنے میڈیا کے دوستوں کے ساتھ اور اپنے پارٹی کے رہنماؤں کے ساتھ ایک عجیب بات کر رہے ہیں۔ اچھا، اس میں وزن بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ چونکہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری ہے، تو وہ یہ اپنے حلقوں کے حوالے سے جو الیکٹیبل ہیں پیپلز پارٹی کے، جن لوگوں نے الیکشن لڑنا ہے، وہ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو ووٹ نہیں پڑنے والا۔ تو تحریک انصاف کے لوگوں کو جب پتہ چلے گا کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ نون لیگ کے مقابلے میں کھڑی ہے اور پی ٹی آئی کا کوئی جیتنے والا یا الیکٹیبل نہیں کھڑا یا ٹکٹ کسی اور کو دیا گیا ہے، تو وہ پھر نون لیگ کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کے امیدوار کو کامیاب کرائیں گے، اور یہ وہ دعویٰ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی والے۔ ابھی بھی ایک رہنما سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی موقف اختیار کیا، اور انہوں نے کہا جی میں تو اپنے حلقوں میں جب جاتا ہوں اور جب میں نون لیگ کے خلاف باتیں کرتا ہوں تو میرے تو اتنے زیادہ فالورز جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں، اور پی ٹی آئی والے لوگ بھی خوش ہو رہے ہیں، اور میرے اعزاز میں میرے حلقے کے لوگوں نے دھڑا دھڑ جو ہے وہ ریسیپشن اور استقبالیے منعقد کرنا شروع کر دیے۔ جی کیا بات ہے کہ یہ جناب نون لیگ کے خلاف بول رہے ہیں، اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ نون لیگ کے اوپر کسی خلائی مخلوق کا یہ سیدھی سی بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے۔ تو وہ، اور پھر تیسری بات جو اس میں سب سے بڑی بات ہے کہ ایک ابھی بھی ایک افواہ ہے، ایک ابھی بھی لوگوں کو یقین نہیں ہے کہ 8 فروری کو جو ہے وہ عام انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے بھی مختلف خدشات کا، تحفظات کا اظہار ابھی تک جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اس کو بھی آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، کیونکہ حالات پلٹا کھاتے زیادہ دیر نہیں لگاتے، تو اس وجہ سے اس کے اوپر بھی گفتگو جو ہے وہ مختلف زاویوں سے کی جا رہی ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی کیا حکومت سازی کی جو ہے وہ اس شکل میں آئے گی کہ حکومت بنا سکے اور پنجاب کو فتح کر سکے، اور دوسری طرف رانا ثناء اللہ 125 نشستیں لینے کا دعویٰ کر رہے ہیں، کیا وہ 125 نشستیں 146 میں سے حاصل کر سکیں گے؟ یہ بڑی بات ہے۔ اگر انہوں نے 125 کا دعویٰ کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم نے سروے کرائے ہوئے ہیں، تو سروے سے تو 2000 4000 لوگوں کا سروے کی بنیاد کے اوپر تو ہم اس کا رزلٹ جو ہے وہ نوٹ نہیں کر سکتے۔ تو جب عوام نکلیں گے، باہر آئیں گے، ووٹ دیں گے، تو اس کے بعد بات کی جا سکتی ہے۔ لیکن آپ اگر اس سے پہلے ہی اس قسم کے اندازے لگانا شروع کر دیں، اور 125 سیٹیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نون لیگ صرف پنجاب سے حاصل کرے گی، اگر نون لیگ صرف پنجاب سے 125 سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یقین مانیے پھر تو ان کو ضرورت نہیں ہے، پھر تو ان کو ضرورت ہی نہیں ہے کسی کی کہ وہ کسی کی مدد لے۔ ان کے پھر اپنے مخصوص نشستوں کے لوگ ہوں گے، ساتھ ان کے اتحادی ہوں گے چھوٹے موٹے۔ ابھی دیکھیں جمعیت اہل حدیث نے حمایت کر دی، ایم کیو ایم ان کے ساتھ مل کر ایکشن لڑنے جا رہی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، ان چیزوں کو دیکھا جانا اور بہت زیادہ ضروری اس وجہ سے بھی ہے کہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، تیزی کے ساتھ جو سیاسی منظرنامہ بدل رہا ہے، اس سے جو ہے وہ چیزوں کو مزید کلیئر ہوتا ہوا ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔